بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الاحزاب تیسرا لیکچر ہے، یہ آیت نمبر 4۔ ہم آج اس کا جو ہے نا اس کو آج ہم پڑھیں گے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 4 اس کو ہم پڑھیں گے۔ پہلے ہم اس کا جو ہے لفظی مطلب کریں گے، اس کے بعد جو ہے با محاورہ ترجمہ کریں گے۔ یہ ہے جی ما جعل، ما جعل، ما کا مطلب ہے نہیں، جعل بنایا، ما جعل نہیں بنایا، اللہ ہو اللہ نے، لے راجلن آدمی کے، من قلبین، من قلبین دو دل، فی کا مطلب ہے میں، جو فہی اس کا پہلو، یا دھڑ، اس کا پہلو یا دھڑ، وما جس طرح تھا، ما کا مطلب نہیں تھا اور نہیں، جالا بنایا، ازواجکم تمہاری بیویوں، لائی تظاہرون، لائی تظاہرون جنہیں تم ظہار کرتے ہو، جنہیں تم ماں کہہ بیٹھتے ہو۔ لائی تظاہرون کے دو مطلب ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جنہیں تم ظہار کرتے ہو، جنہیں تم ماں کہہ بیٹھتے ہو، منہن امہاتکم، منہن امہاتکم، انہیں تمہاری ماں بنایا، انہیں تمہاری ماں بنایا۔ یہ جو ہے نا نہیں، ماں جو ہے یہ نفی کر دے گا اس کی، تو اچھا، وما جعل اور نہیں بنایا، اسی طرح جس طرح یہ تھا نہیں بنایا، وما جعل نہیں بنایا، ادعیاءکم، ادعیاءکم، ادعیاءکم تمہارے بیٹے، تمہارے لائے پالکوں کو، ابناءکم تمہارے بیٹے، ذالکم یہ ہے، اچھا جی، ذالکم قولکم تمہاری باتیں ہیں، بافواہکم تمہارے منہ کی، تمہاری باتیں تمہارے منہ کی، واللہ یقول الحق، یقول وہ فرماتا ہے، وہ کہتا ہے، حق
सच, वहुआ और वही, यहदी सबील, यहदी सबील सीधा रास्ता दिखाता है, और वही सीधा रास्ता दिखाता है। अब इसका मुहावरा तर्जुमा करते हैं। मा जालल्लाहु लिरजुलिन मिन कल्बैन फी जोफी, अल्लाह ने किसी आदमी के पहलू में दो दिल नहीं बनाए। अल्लाह ताला ने किसी आदमी के पहलू में दो दिल नहीं बनाए, सीने में, धारण में दो दिल नहीं बनाए। वमा जाल अज़वाजकुम अल्लाई तुज़ाहिरून मिनहुन्ना उम्महातकुम, और ना तुम्हारी औरतों को जिनको तुम माँ कह बैठते हो, तुम्हारी माँ बनाया। जिनको तुम ना माँ कह बैठते हो, जिन औरतों को, अपनी बीवियों को तुम माँ कह बैठते हो, तुम्हारी माँ नहीं बनाया, वो तुम्हारी बीवियां हैं। अच्छा, वमा जाल अदइयाकुम अबनाकुम, और ना तुम्हारे लाए पालकों को तुम्हारे बेटे बनाया। अच्छा जी, ये जो हम दूसरे लोगों के बच्चों को अपने घर में पालते हैं, वो हमारे हकीकी बेटे नहीं होते। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारे जो लाए पालक हैं वो तुम्हारे बेटे नहीं हैं। ज़ालिकुम कौलकुम बिअफ़वाहिकुम, ये है सब तुम्हारे मुंह की बातें हैं, ये सब तुम्हारे मुंह की बातें हैं। वल्लाहु यक़ुलुल हक़, और अल्लाह सच फरमाता है, अल्लाह सच फरमाता है। वयाद सबील, और वही सीधा रास्ता दिखाता, अल्लाह सच फरमाता है और सीधा रास्ता दिखाता है। ये सूरह अज़ाब की आयत नंबर 4 है। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कोई भी आदमी है, उसके जो है ना सीने में, उसके धार में अल्लाह ताला ने दो दिल नहीं बनाया है, और जो है जिन औरतों को तुम अपनी बीवियों को तुम माँ कह बैठते हो, उनको तुम्हारी माँ नहीं बनाया, और ना तुम्हारे उन बच्चों को जिनको तुम किसी दूसरे लोगों से अपने घर में ले आते हो पालने के लिए, तो उनको तुम्हारे बेटे नहीं बनाया। ये तो तुम्हारे मुंह की बातें हैं। अल्लाह ताला इसको कह रहा है ये तुम्हारे मुंह की बातें हैं। अल्लाह ताला सच कहता है और वही सीधा रास्ता दिखाता है।